हेडलाइंस अब जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज में अहम खबर यह है कि यूक्रेन जंग चंद हफ्तों में ख़त्म हो सकती है और जंग के खात्मे से मुतालिक मुज़ाकरात आगे बढ़ रहे हैं। रूसी सदर ने यूक्रेन में अमन दस्तों का तस्वुर तस्लीम कर लिया। अमरीकी सदर की व्हाइट हाउस में फ्रांसीसी सदर मैक्रोन से मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। यूक्रेन में अमन के लिए यूरोपीय अफवाज भेजने में बज़ाहिर कोई मसला नहीं है। रूसी सदर पुतिन यूरोपीय अमन दस्तों को कबूल करेंगे। यूक्रेनी सदर से रमा या आइंदा हफ्ते मुलाकात होगी। रूसी सदर से मुलाकात के लिए मुनासिब वक्त पर मास्को जाने के लिए तैयार हूँ। यूक्रेन में तवील मुद्दती सलामती यकीनी बनाने के लिए यूरोप को मरकजी किरदार अदा करना चाहिए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप यूक्रेन को सलामती की ज़मानत देने के लिए तैयार। अमन मिशन में यूरोपीय फौजियों को शामिल कर सकते हैं। हमारा मकसद यूक्रेन में देरपा अमन कायम करना है। यूरोप ने यूक्रेन को 138 अरब यूरो की इमदाद दी है। यूक्रेन अमेरिका मादनी डील मरबूत सिक्योरिटी की जमानत देगी। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस के मौके पर मैक्रोन की गुफ्तगू। खबर यह है कि यूक्रेन जंग चंद हफ्तों में ख़त्म हो सकती है। जंग के खात्मे से मुतालिक मुज़ाकरात आगे बढ़ रहे हैं। रूसी सदर ने यूक्रेन में अमन दस्तों का तस्वुर तस्लीम कर लिया है। अमरीकी सदर की व्हाइट हाउस में फ्रांसीसी सदर मैक्रोन से मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। ट्रंप का मौक़िफ़ रूस के मफाद में नहीं है, यूक्रेन के मफाद में है। अमरीकी हुकाम के साथ बातचीत दो तरफ़ा ताल्लुकात पर मबनी होगी। यूक्रेन से मुतालिक मुज़ाकरात में यूरोपीय यूनियन की शिरकत में बज़ाहिर हर्ज नहीं है। रूसी सदर का अमरीका के साथ नायाब मादनियात पर ताउन करने का इशारा। अमरीका के सरकारी और निजी इदारों को मुश्तरका काम करने की पेशकश के लिए तैयार हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की मास्को में मीडिया से गुफ्तगू। ट्रंप का मौक़िफ़ रूस के मफाद में नहीं, यूक्रेन के मफाद में है। अमरीकी हुकाम के साथ बातचीत दो तरफ़ा ताल्लुकात पर मबनी होगी। यूक्रेन से मुतालिक मुज़ाकरात में यूरोपीय यूनियन की शिरकत में बज़ाहिर हर्ज नहीं है। रूसी सदर का अमरीका के साथ नायाब मादनियात पर ताउन करने का इशारा। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने यूक्रेन से मुतालिक अमरीकी करारदाद मंजूर कर ली। रूस ने यूक्रेन से मुतालिक अमरीकी करारदाद में तरमीम की यूरोपीय कोशिश को वीटो कर दिया। करारदाद के हक़ में 10 वोट पड़े। फ्रांस और बरतानिया समेत 5 अरकान गैर हाजिर रहे। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने यूक्रेन से मुतालिक अमरीकी करारदाद मंजूर कर ली। रूस ने यूक्रेन से मुतालिक अमरीकी करारदाद में तरमीम की यूरोपीय कोशिश को वीटो कर दिया। करारदाद के हक़ में 10 वोट पड़े। फ्रांस और बरतानिया समेत 5 अरकान गैर हाजिर रहे। दूसरी जानिब पाकिस्तान और अज़रबैजान ने तवानाई समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन और मौजूदा तिजारती हजम बढ़ाने पर इत्तफाक किया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की बाकू में सदर इल्हाम अलीयव से दो तरफ़ा मुलाकात और वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। दोनों ममालिक के माबैन मुख्तलिफ मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत भी हुए। तफसील देखिए रिपोर्ट में। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सरकारी दौरे अज़रबैजान, सदर इल्हाम अलीयव से मुलाकात, वफूद की सतह पर मुज़ाकरात, सदारती महल पहुँचने पर पुरतफ़ाक इस्तकबाल, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा स्ट्रेटेजिक शराकत दारी पर इत्मीनान का इजहार किया और बाहमी ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने का अज़्म किया। फरीक़ैन ने इत्तफ़ाक़ किया मौजूदा तिजारती हुजूम बरादराना सियासी ताल्लुकात की हकीकी सलाहियत के मुताबिक नहीं, इसे आगे बढ़ाया जाएगा। दोनों रहनुमाओं ने आलमी फोरम्स पर फाल दो तरफ़ा ताउन पर इत्मीनान का इजहार किया। दोनों ममालिक ने तेल और गैस, ज़राअत और माहलियाती तहफ़्फ़ुज़ के शोबों में ताउन के मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत भी किए। सियाहत, तालीम और साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन के मुआहिदे तय पाए। दस्तखत की तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सदर इल्हाम अलीयव भी शरीक हुए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बाकू में यादगार फतह का दौरा भी किया और निगोर्नो काराबाग की आज़ादी के हीरोज और शहदा को खिराज अकीदत पेश करते हुए यादगार पर फूल रखे। वज़ीर-ए-आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि हमें अपने हिस्से का पानी नहीं मिल रहा, सिस्टम में पानी मौजूद नहीं। निगरान हुकूमत में इरसा ने गलत फैसला किया था। CCI में अपना मौक़िफ़ रखेंगे, किनाल नहीं बन सकती। मुझे किसी हड़ताल या कानून हाथ में लेने की ज़रूरत नहीं है। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी हसन इकबाल ने कहा है कि सिंध का पानी दूसरे सूबे की तरफ जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ऐसी बातें करके लोग अपनी सियासत और बदगुमानी पैदा कर रहे हैं। किसी सूबे के साथ हक़ तलफ़ी नामुमकिन है। सिस्टम में पानी मौजूद नहीं है। केयरटेकर के ज़माने में इरसा ने गलत फैसला किया था, मैं बिल्कुल वाज़े बता रहा हूँ आपको, और उसको हमने CCI में चैलेंज किया हुआ है और इसी वजह से मैं CCI की मीटिंग मांग रहा हूँ और इंशाल्लाह वो होगी और उसमें अपना मौक़िफ़ रखेंगे। ये कनाल नहीं बन सकते। मुझे ना किसी हड़ताल की ज़रूरत है, ना मुझे किसी तरीके से कानून को हाथ में लेने की ज़रूरत है। सूबे सिंध का एक कतरा पानी भी
کسی دوسرے صوبے کے طرف جانے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو لہٰذا جو لوگ بھی اس طرح کی بدگمانیاں پھیلا کر اپنے لیے سیاست چمکائی جائے، اس فیڈریشن میں ہر صوبے کے حقوق پاکستان کا آئین متعین کرتا ہے. پاکستان کے مستقبل کی کنجی ہمارے مل کر کام کرنے میں ہے. اس وقت ہمیں کسی سیاسی لانگ مارچ کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں پاکستان کو ایک اقتصادی لانگ مارچ پہ گامزن کرنا ہے تاکہ ہم اپنی کھوئی ہوئی رفتار دوبارہ حاصل کر سکیں. پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کا کامیابی سے انعقاد بھارتی میڈیا کو ایک آنکھ نہ بھایا. چیمپئنز ٹرافی کے خلاف ورزش سرائی جاری ہے. بھارتی میڈیا نے پہلے چیمپئنز ٹرافی کی ابتدائی تقریب کو ڈر کا ماحول قرار دے دیا، پھر اسٹیڈیم میں تماشائیوں کی کمی کا راگ الاپا. بھارتی میڈیا نے چیمپئنز ٹرافی کے دوران دہشت گردی کا شوشہ بھی چھوڑ دیا. بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا غیر ملکی شائقین کرکٹ کو تاوان کے لیے اغوا کیا جا سکتا ہے. بھارتی میڈیا نے نیوزی لینڈ کے کھلاڑی راجن ربندرا کا فون چوری ہونے کی افواہ پھیلائی. اسپورٹس تجزیہ کار فیضان ڈاکانی نے بھارتی میڈیا کے بیانات کو پروپیگنڈا قرار دے دیا. سیکیورٹی فورسز کا ضلع خیبر میں آپریشن 10 خوارج ہلاک ہو گئے. ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز کے علاقے میں کلیئرنس آپریشن جاری ہے. ISPR کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں. سیکیورٹی فورسز کا ضلع خیبر میں آپریشن 10 خوارج ہلاک ہو گئے. ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز کے علاقے میں کلیئرنس آپریشن جاری ہے. ISPR کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں. اپوزیشن کا گرینڈ الائنس بنے گا یا نہیں، حکومت اور تحریک انصاف کے اپنے اپنے دعوے. پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے تحریک انصاف کے رہنما شوکت یوسفزئی نے دعویٰ کیا ہے کہ عید سے پہلے اپوزیشن کا گرینڈ الائنس بن جائے گا، مگر وزیر اعظم کے مشیر بیرسٹر عقیل ملک نے شوکت یوسفزئی کے اس دعوے کو مسرت کرتے ہوئے کہا ہے کہ JFUJ اور تحریک انصاف میں نظریاتی اختلافات ہیں، دونوں اکٹھے نہیں ہو سکتے. شوکت یوسفزئی نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ اگر اپوزیشن کا گرینڈ الائنس نہ بنا تو پھر تحریک انصاف اسلام آباد کی طرف مارچ کرے گی. آپ کب تک یہ امید رکھ رہے ہیں کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ تمام تر ایک کامن پلیٹ فارم کے اوپر اکٹھا ہو کے تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ موبلائز ہوں گی سٹریٹس کے تھرو؟ انشاءاللہ مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ عید سے پہلے گرینڈ الائنس بن جائے گا. بالکل ان کے خیالات تو اسی طرح ہی ہیں، لیکن میں ریالٹی میں یہ چیز ہوتے نہیں دیکھ رہا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ سب سے بڑا کوشچن مارک یہ ہے کہ کیا PTI کے سپورٹرز اور مولانا صاحب کے سپورٹرز اور دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے سپورٹرز کیا یہ ایک ساتھ ایک ہی مجمع میں ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ دونوں کے مزاج میں بھی بڑا فرق ہے، دونوں کے طرز سیاست میں بھی بڑا فرق ہے. دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ بھی ان کی کوئی جو ایک ان کا مینٹل ایپٹیٹیوڈ ہے یا ذہنی ہم آہنگی ہے وہ نہیں ہو سکتی، ان کے ورکرز کی نہیں ہو سکتی. اگر گرینڈ الائنس نہیں بنا تو پھر ہم اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے. بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے، تحریک انصاف جائے گی، ہر صورت میں اس کا ورکر نکلے گا. قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا کہ چیف جسٹس نے بطور اپوزیشن لیڈر ملاقات کے لیے بلایا تھا. بانی PTI سے اجازت لے کر ملاقات کے لیے گئے. ہم نے اپنا ایجنڈا چیف جسٹس کے سامنے رکھا جس میں ہیومن رائٹس اور جوڈیشل ریفارمز کی بات کی گئی تھی. چیف جسٹس کو بتایا کہ ہمارے حقوق کو سلب کیا گیا، ہماری ملاقاتیں نہیں کرائی جاتی، ہمارے کارکنوں کے ساتھ پولیس گردی کی جا رہی ہے. اسلام آباد اور 3 صوبوں میں PTI رہنماؤں کو تنگ کیا جا رہا ہے. چیف جسٹس آف پاکستان صاحب نے مجھے انوائٹ کیا تھا ایز لیڈر آف دی اپوزیشن. پھر وزیر اعظم عمران خان صاحب سے جیل ٹرائل کے دوران جب میری ملاقات آئی تو وہاں پہ میں نے 3 بار ان سے پوچھا تھا. میرے ساتھ بیرسٹر علی ظفر صاحب بھی تھے اور شبلی فراز صاحب بھی موجود تھے، اور انہوں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا بالکل آپ لوگ مل لیں. جو امور جو ایجنڈا ہمارے پاس آیا گیا چیف جسٹس صاحب نے بھیجا تھا اس میں ہیومن رائٹس تھا، جوڈیشل ریفارمز تھے، اور آغاز ہی ہم نے کیا چیف جسٹس صاحب سے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب، بشرا بی بی، ہمارے باقی اسیران جو ہیں وہ اس وقت جیل میں ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب کو، بشرا بی بی صاحبہ کو آربیٹریرلی ان کے جو حقوق ہیں وہ سلب کیے جاتے ہیں، ان سے ملاقاتیں نہیں کی جاتی. ہم نے بتایا کہ PTI کے ہمارے جو کارکنان ہیں ان کے ساتھ جو پولیس گردی ہو رہی ہے، جو کہ ایک اسٹیٹ ٹیررزم انلیش کیا گیا ہے پنجاب میں اور آپ کے اسلام آباد میں اور سندھ میں اور بلوچستان میں PTI کے رہنماؤں کے اوپر، ایکٹیوسٹ اور ورکرز کے اوپر،
اور اس طرح ملک نہیں چل سکتا.